अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे। इलेक्ट्रो इंजीनियरिंग चैनल की तरफ से तमाम ख़वातीन व हज़रात को खुश आमदीद। आप हज़रात जानते हैं कि इस चैनल के ऊपर मैं टेक्निकल वीडियोस अपलोड करता रहता हूं। आज कुछ दोस्तों की फरमाइश आई थी कि EER पर मैं एक वीडियो बनाऊं, एनर्जी एफिशिएंसी रेशो पर। तो आज ये वीडियो पेश खिदमत है आप सब लोग हजरात की फरमाइश के ऊपर। इसमें हम लोग कवर करेंगे कि एनर्जी एफिशिएंसी रेशो क्या होता है, व्हाट इज़ EER, देन व्हाट इट इंडिकेट्स, इससे पता क्या चलता है, EER से क्या पता चलता है हमें, और तीसरी चीज़ क्या, हाउ इट इज़ कैलकुलेटेड, ये कैलकुलेट कैसे करते हैं। ये पहले मैं आपको बता दूं कि हम AC के बारे में बात करेंगे, एयर कंडीशनिंग यूनिट के बारे में, उसका EER, उसके बारे में बात करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। आगे बढ़ने से पहले नए आने वालों से गुजारिश है कि इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें और ऑल का ऑप्शन सेलेक्ट करें ताकि हर नई आने वाली वीडियो आपको मिलती रहे और उसका नोटिफिकेशन आपको बर वक्त मिल जाए। चलिए वीडियो शुरू करते हैं। व्हाट इज़ EER एंड व्हाट इट इंडिकेट्स। EER होता क्या है और इससे पता क्या चलता है हमें। फ़र्ज़ करें किसी AC का हमें पता चलता है कि EER 3 है, तो इसका क्या मतलब होगा। तो व्हाट इज़ EER, कूलिंग वर्सेस कंजम्पशन ऑफ इलेक्ट्रिसिटी, यानी एक मखसूस कूलिंग करने के लिए इलेक्ट्रिसिटी कितनी खर्च हुई है, कितना उसके ऊपर जो है हमारा खर्चा आया है, कितने यूनिट उसने बनाए हैं, बिजली के खर्च किए हैं। ये बेसिकली EER से पता चलता है। कूलिंग कितनी की है और बिजली कितनी खर्च हुई है, या कितनी बिजली खर्च होने से कितनी कूलिंग हुई है। दोनों स्टेटमेंट्स ठीक है। द EER इज द रेशियो ऑफ द कूलिंग कैपेसिटी इन ब्रिटिश थर्मल यूनिट BTU पर आवर टू द पावर इनपुट इन वाट्स, यानी पावर कंजम्पशन जो है वो इन वाट्स जो है उससे कितने BTU कूलिंग हुई है पर आवर। ये मैं आपको बता दूं कि हम जब कहते हैं ना ये 1 टन का AC है तो इसका मतलब होता है 12,000 BTU। अब ये 12,000 BTU पर आवर होते हैं, 12,000 BTU पर आवर। इसका मतलब ये होता है कि ये पर आवर 12,000 BTU कूलिंग करता है, लेकिन हम नॉर्मली उसको 12,000 BTU ही कह देते हैं। अच्छा, इससे पता क्या चलता है, द हायर इज द EER रेटिंग द मोर एफिशिएंट इज द एयर कंडीशनर, यानी जितनी EER ज़्यादा होगी उतना ही वो एयर कंडीशनर ज़्यादा एफिशिएंट होगा, उतना ही वो एयर कंडीशनर ज़्यादा बेहतर होगा। मसलन एक AC की EER है 3 और दूसरे एक और AC है उसका EER है 2.6। अब 2.6 से 3 वाला जो जिसका EER है 3 वाला वो बहुत बेहतर होगा, उसकी बिजली का खर्च बहुत कम होगा। 2.6 जिसका EER है उसका बिजली का खर्च ज़्यादा होगा, उसका बिजली का बिल ज़्यादा आएगा। ये इससे मुराद होती है। चलिए जनाब, हाउ EER इज़ कैलकुलेटेड। EER को कैलकुलेट कैसे करेंगे, अब ये भी एक अहम मरहला है। आप खुद भी इसको कैलकुलेट कर सकते हैं। आप जब ये मेरी वीडियो देख लेंगे तो आप खुद भी किसी भी यूनिट का EER कैलकुलेट कर सकेंगे। ए रूम एयर कंडीशनर एफिशिएंसी इज मेड बाय द एनर्जी एफिशिएंसी रेशो EER, यानी किसी भी एयर कंडीशनर की एफिशिएंसी जो है वो मेयर की जाती है उसके EER से, यानी एनर्जी एफिशिएंसी रेशो से। ये EER होता क्या है, कैसे कैलकुलेट करेंगे। कूलिंग यूनिट्स डिवाइडेड बाय इलेक्ट्रिसिटी कंज्यूम्ड इन वाट्स। कूलिंग यूनिट्स जो है वो कूलिंग वाट्स, और कूलिंग वाट्स हम कैलकुलेट करेंगे कितनी कूलिंग हुई है इन वाट्स, और इलेक्ट्रिसिटी कंज्यूम्ड इन वाट्स। यहाँ मैं ये बता दूँ आपको कि एक कूलिंग वाट जो है वो 3.41 BTU का होता है, 3.41 BTU। इससे आप खुद भी कैलकुलेट कर सकते हैं। 12,000 BTU जो है ये बराबर होते हैं 3,504 कूलिंग वाट्स के, यानी 3504 कूलिंग वाट्स इज इक्वल टू 12,000 BTU। तो अगर आप 12,000 को डिवाइड करेंगे
3504 سے، تو یہ 3.41 جواب آئے گا۔ اسی طریقے سے 1.5 ٹن کا جو اے سی ہے 18,000 BTU کا، وہ اس کے کولنگ واٹس ہوتے ہیں 5256، تو ایک کولنگ واٹ جو ہے وہ 3.41 BTU کا ہوتا ہے، یعنی 3.41 BTU کولنگ کرتا ہے، تو ایک کولنگ واٹ ہم اس کو گنتے ہیں۔ چلیے آگے بڑھتے ہیں۔ ایگزامپل آف کیلکولیشن آف EER۔ An AC of 1 ton consumes 1150 watt electricity۔ کہتا ہے ایک اے سی جو ہے 1 ٹن کا ہے وہ 1150 واٹ الیکٹریسٹی 1 گھنٹے میں کنزیوم کرتا ہے۔ اس کا EER کیلکولیٹ کریں۔ تو EER کیلکولیٹ کیسے کریں گے؟ اس کا فارمولا میں نے پہلے آپ کو بتایا ہے، کولنگ واٹس ڈیوائڈیڈ بائی الیکٹریسٹی کنزیومڈ۔ تو اب 1 ٹن جو اے سی ہے ہم نے اس مثال میں لیا ہے، اس کے ہوتے ہیں 12,000 BTU۔ 12,000 BTU کا مطلب ہے 3504 کولنگ واٹس۔ تو EER کیلکولیٹ کریں گے کولنگ واٹس ڈیوائڈیڈ بائی الیکٹریسٹی کنزیومڈ ان واٹس۔ تو EER 3504 1 ٹن کے کولنگ واٹس ڈیوائڈیڈ بائی 1150 واٹ جو الیکٹریسٹی کنزیوم کی ہے اس نے۔ تو اس کا جب ہم اس کو کیلکولیٹ کر لیں گے 3504 ڈیوائڈیڈ بائی 1150، تو جواب آئے گا EER اس کا نکلے گا 3.04۔ تو یہ اس کا EER ہے۔ اس کا مطلب ہے یہ کافی اچھا ایفیشینٹ جو ہے نا اے سی ہے۔ پاکستان، انڈیا، بنگلہ دیش میں اس وقت 3 EER کے اے سی اچھے گنے جاتے ہیں۔ ویسے تو پوری دنیا میں اس وقت تک 8-9 تک بھی EER ہے اے سیز کا، لیکن پاکستان، انڈیا، بنگلہ دیش ان ملکوں میں ابھی تک 3 یا 3.5 EER کے یونٹ بہت اچھے گنے جاتے ہیں، بہت ایفیشینٹ گنے جاتے ہیں۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ جتنا EER اچھا EER کا اے سی آپ بنائیں گے اتنا ہی اس کی کاسٹ بھی بڑھتی چلی جائے گی۔ تو کیونکہ کاسٹ یہاں ان ملکوں میں زیادہ دیکھتے ہیں لوگ، تو اس لیے EER جو ہے 3.1، 3.2، 3.3، 3.4، 3.5 تک جو ہے اچھا EER گنا جاتا ہے، اچھا اے سی گنا جاتا ہے۔ تو EER چینجز ود ایمبینٹ ٹیمپریچر۔ یہاں پر یہ یاد رکھیں کہ اگر ایمبینٹ ٹیمپریچر چینج ہوتا ہے تو EER بھی یونٹ کا چینج ہو جائے گا۔ وہ اس لیے کہ جتنا ایمبینٹ ٹیمپریچر زیادہ ہوگا اتنا ہی EER جو ہے وہ کم ہو جائے گا۔ مثلا ہائر دا ٹیمپریچر لوور از دا EER۔ تو ایمبینٹ ٹیمپریچر سے بھی اس پہ مطلب فرق پڑے گا۔ اس کی صرف اتنا ہی فرق پڑتا ہے کہ اس سے کولنگ جو ہے وہ کیونکہ زیادہ دیر سے ہوتی ہے، زیادہ دیر کولنگ لاس زیادہ ہوتا ہے، بجلی کی کنزمپشن بڑھتی ہے، اس لیے EER بھی کم ہو جاتا ہے۔ مجھے امید ہے آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر پسند آئی ہے تو اس ویڈیو کو لائک کریں، اس کو شیئر کریں دوستوں کے ساتھ، اور علم کو پھیلانے میں میری مدد کریں، اس لیے اس کو دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کریں۔ اس چینل کو سبسکرائب ضرور کر لیں، اور کمنٹس میں مجھے بتائیں کہ آپ کو یہ ویڈیو کیسی لگی ہے، کیا آپ EER سمجھ گئے ہیں، میرا سمجھانے کا طریقہ کار اچھا ہے۔ مجھے امید ہے آپ کو یہ ویڈیو پسند آئے گی۔ اگلی ویڈیو تک اللہ حافظ۔